नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इससे पहले कि मैं अपनी बात का आगाज़ करूं, आपसे गुजारिश है कि आप ये चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरा ये जो बेल है इसको प्रेस करें प्लीज़। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, इससे पहले मैंने स्पेशल बच्चों के हवाले से एक वीडियो अपलोड की थी। अब उसके बाद मैंने उसमें गुजारिश की थी कि अब अगर खुदा न खास्ता किसी कपल में अल्लाह तबारक व ताला अपनी हिकमत से उनको स्पेशल बच्चे से नवाजता है तो इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको अल्लाह मियाँ अगर स्पेशल बच्चा देता है या बच्ची अता करता है तो उस सिलसिला में घबराने की बजाय आप उसकी तालीम व तरबियत पर ज़ोर दें। आप यकीन करें कि जिन पेरेंट्स ने अपने बच्चों की तालीम व तरबियत पर ज़ोर दिया और उन्होंने जो है घबराने की बजाय अपना सारा फोकस उसकी तालीम व तरबियत पे किया तो बहुत मकाम हासिल किया है। तो अब मतलब आपके पास जो है ना ये हेलन केलर की मिसाल है कि फर्स्ट डे जब उसके पेरेंट्स ने टीचर को बुलाया तो टीचर को उस बच्ची ने, हेलन केलर ने, मुंह पे थप्पड़ मारा। तो अब पेरेंट्स बहुत शर्मिंदा हुए। उन्होंने कहा कि टीचर वी आर वेरी सॉरी और ये बच्ची जो है वो नहीं चल सकेगी, तो आप जो है मतलब सॉरी, आइंदा आप तशरीफ़ न लाएं। टीचर कमिटेड था। टीचर ने नेक्स्ट डे एक खिलौना जो है जैसे गुड़िया लाया, टॉयज़, तो उसने बच्ची को हाथ पे टच करके जो है डी लिखा और फिर साथ ही वो उसको गुड़िया दी। अब आपको पता होगा कि हेलन केलर जो है न सिर्फ ब्लाइंड थी बल्कि डेफ भी थी और आप देखें कि कितना डिफ़िकल्ट है उसकी तालीम व तरबियत करना, लेकिन चूँकि वो कमिटेड था टीचर तो उसने जो है उसको मतलब ऐसे मकाम पे पहुंचाया कि वहाँ नॉर्मल बंदा भी नहीं पहुंच सकता। तो इस तरह मेरी गुजारिश ये है कि बाज़ का पेरेंट्स को डॉक्टर्स कहते हैं कि बस ये इसकी आई साइट ख़त्म हो चुकी है या इसकी हेयरिंग जो है वो अब बिल्कुल ज़ीरो पे है और ये नहीं सुन सकता और नहीं बोल सकता, या इसी तरह दूसरी डिसेबिलिटीज़ में जो डॉक्टर की रिकमेंडेशन होती है पेरेंट्स सेटिस्फाई नहीं होते। अब पेरेंट्स उसके बाद जो है लोगों के कहने पे या खुद वो दरबारों पे चले जाते हैं, पीरों पे चले जाते हैं। अब इस तरह नहीं है। एक अल्लाह मियाँ ने हर इंसान में एक निज़ाम बनाया है जो बसारत से मुतल्लिक है, जो समाज से मुतल्लिक है, कुव्वत गोयाई है। अब उसमें अगर कोई ऐसा डिफेक्ट हो जाता है कि जिसकी रिप्लेसमेंट मुमकिन ही नहीं है, जो ऑपरेटेबल नहीं है। अब आप देखें कि अमेरिका जो है वो तरक्की याफ्ता मुल्क है या वेस्टर्न कंट्रीज़ को आप देख लें तो वहाँ पे भी ये स्पेशल लोग हैं। अगर ऐसा कोई सिलसिला होता कि वो ऑपरेशन से ठीक हो जाते, सारे केस ठीक नहीं होते, कुछ हो भी जाते हैं, जो माइनर डिसेबिलिटी होती है बाय बर्थ वो ऑपरेशन के बाद ठीक हो जाती है। लेकिन यहाँ पे जो हमारे कंट्रीज़ में मसला है वो ये है कि हम डिसेबिलिटी को एक्सेप्ट नहीं करते। हम ये कहते हैं कि ये स्पेशल बच्चा हमारे यहाँ, तो ये क्यों हुआ। तो प्लीज़ ये चीज़ अपने जहन से निकाल दें कि अल्लाह तबारक व ताला का हुक्म सर आँखों पे रख के आप उसकी तालीम व तरबियत की तरफ ध्यान दें। अब आप तालीम व तरबियत के सिलसिला में आप पंजाब का कोई इलाका ऐसा नहीं है जहाँ पे स्पेशल एजुकेशन के अदारे ना हो या वहाँ पे स्पेशल स्टाफ मौजूद ना हो। आप लोग अपने मोहल्ले या अपने शहर कस्बा जहाँ भी आप रहते हैं, आप स्पेशल एजुकेशन टीचर को तलाश करें और स्पेशल एजुकेशन टीचर से इन टच रहें। मैं समझता हूँ कि वालदैन को जो है स्पेशल बच्चों के वालदैन को स्पेशल एजुकेशन से अवेयर होना चाहिए। अब हमारे यहाँ अलमिया ये है कि स्पेशल एजुकेशन में या जो है हमारे कंट्री में कोई ऐसा अरेंजमेंट नहीं है कि पेरेंट्स की तालीम व तरबियत की जाए।
اب میجورٹی ان ایجوکیٹڈ پیپل ہیں، اب وہ بیچاروں کو نہیں پتہ ہوتا کہ ہم اس کے لیے ٹھیک کر رہے ہیں یا غلط کر رہے ہیں، اور بعض اوقات بچے کو لاڈ پیار کی وجہ سے وہ فائدے کی بجائے نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر اوور پروٹیکشن ہے، اسپیشل ایجوکیشن میں ایک ٹرمینالوجی ہے اوور پروٹیکشن۔ اب اس میں یہ ہے کہ بچے کو پیرنٹس جو ہے اپنے ہاتھ سے منہ میں لقمے دیں گے۔ اب یہ اسپیشل ایجوکیشن پوائنٹ آف ویو سے یہ غلط ہے۔ وہ اس طرح کہ ہمارا مقصد اسپیشل ایجوکیشن کا یہ ہے کہ ہم اس اسپیشل بچے کو معاشرے کا فعال شہری بنائیں گے تاکہ وہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو سکے، جسٹ لائک نارمل پیپل۔ اب اس میں جب آپ بچے کے منہ میں لقمے دیں گے تو اس کی جو اپنی ایبلٹی ہے کام کرنے کی وہ ختم ہو جائے گی۔ اب بظاہر تو والدہ جو ہے وہ لاڈ پیار اور محبت کی وجہ سے کر رہی ہے، لیکن بیسیکلی یہ اس بچے کے لیے نقصان دہ ہے۔ اب اس کی تعلیم و تربیت کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ اس کو اپنے ہاتھ سے کام کرنا سکھائیں تاکہ وہ اس میں جو ریزیڈیول فورس ہے کچھ کرنے کی وہ یوٹیلائز کرے اور وہ اپنا جو ہے مزید گروتھ کر سکے، پازیٹیو گروتھ کر سکے۔ اس کے بعد جو ہے رویے ہیں جو کہ پیرنٹس کے سب سے پہلے سٹارٹ ہوتے ہیں پیرنٹس سے، پازیٹیو بیہیویئر اور نیگیٹو بیہیویئر۔ اب اس کی تعلیم و تربیت کے لیے یا پرسنالٹی گروتھ کے لیے مثبت رویوں کی ضرورت ہے۔ مثال کے طور پہ اب پیرنٹس میں بھی بعض اوقات آئی ایم ویری سوری ٹو سے کہ اب جو نارمل بچہ ہوتا ہے اس پہ وہ پوری توجہ دیتے ہیں، اور جو خدا نخواستہ اب نارمل ہے، اسپیشل ہے، تو وہ اس پہ اتنی توجہ نہیں دیتے۔ اب ان کو اویئرنیس نہیں ہوتی، وہ نہیں سمجھتے کہ یہ بھی کچھ کر سکے گا۔ حالانکہ آپ یقین کریں کہ پاکستان میں اس وقت جو ہے ایسے اسپیشل لوگ ایسی پوسٹ پہ کام کر رہے ہیں کہ آپ دنگ رہ جائیں گے، اور وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہیں، نہ صرف وہ اپنے لیے معاش کما رہے ہیں بلکہ وہ اپنے والدین اور دیگر بہن بھائیوں کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور ہیں وہ مطلب اسپیشل ہیں، ڈیف ہیں، بلائنڈ ہیں یا فزیکلی ہینڈی کیپ ہیں۔ مطلب یہ ساری چیزیں تعلیم و تربیت کی وجہ سے سامنے آتی ہیں۔ آپ اگر اس بچے پہ پوری توجہ دیں تو انشاءاللہ وہ معاشرے میں ایسا مقام حاصل کر سکتا ہے جو نارمل لوگ بھی اس تک نہیں پہنچ سکتے۔ اور بعض اوقات آپ یقین کریں کہ اسپیشل بچوں میں یا اسپیشل لوگوں میں ایسی کوالٹیز اللہ میاں پیدا کرتا ہے کہ ہمیں بھی رشک آتا ہے۔ تو یہ چیزیں ساری محنت کے بل بوتے پہ ہیں۔ اور پھر وہ میں عرض کر رہا تھا رویوں کی۔ اب پیرنٹس جو ہے اگر چھوٹی غلطیوں پہ ان کو نہ دھتکاریں، ان کو نہ ڈانٹیں، تو ان میں جو چھپی ہوئی صلاحیتیں ہوتی ہیں وہ باہر آئیں گی۔ اور یہی چیز ہمارا ایک اچھے ٹیچر کا مقصد اور ٹارگٹ بھی یہی ہوتا ہے کہ وہ بچے میں چھپی ہوئی صلاحیتوں کو باہر نکالے اور وہ ان کو مزید پروان چڑھائے۔ تو یہ اس وقت ممکن ہے کہ آپ فرینڈلی ماحول میں بہت پیار محبت سے اس کے ساتھ ڈیلنگ کریں گے۔ اگر وہ چھوٹی مسٹیکس کرتا ہے تو اس کو کبھی بھی آپ ڈسکریج نہ کریں، نہ ڈانٹیں ان کو، بلکہ انکریج کریں اور کہیں کہ ویری گڈ، یہ آپ نے بہت اچھا کیا ہے، یہ بہت اچھا ہے، اس سے بہتر کرو۔ تو اس طرح ان میں انکریج پیدا ہوتی ہے، اور وہ مطلب انکریجمنٹ کے بعد جو ہے وہ مزید کچھ نہ کچھ کرنا چاہتے ہیں، اور پھر وہ آہستہ پریکٹس کے بعد وہ بہت بہتر ہو جاتے ہیں۔